अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाद अलीयम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लका फिन्नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बे अली। करबलाई मौला में 2 मुहर्रम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद का दिन। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को करबला की ज़मीन मरहबा कह रही है। आइए हम भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खैर मकदम के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह की तरफ रुख करते हैं। करबला मौला की तरफ रुख कीजिए। दिलों की धड़कनों को फ़िदाए राह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए सलाम पेश करते हैं बारगाह अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफिनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहु अल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना माकुम फनफूज़ा फौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन, अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौला की पाक सरज़मीन पर खुशामदीद। जिस तरीके से आप जानते हैं कि 2 मुहर्रम है, करबला मौला में हमारे प्रोग्राम की किस्त नंबर 308 है। खुदावंद मुताल ने हमें ये सआदत नसीब फरमाई कि आप लोगों को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह से मुर्तबित करें। गो के आपके इर्तबात कल्बी रूही फ़िक्री इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ सरिश्त में आपके लिख दिया गया है। लेकिन खुदावंद मुताल ने ज़ाहिरी तौर पर दूरबीन के ज़रिए और ये टेलीविज़न के ज़रिए से आपसे मुखातिब होने की सआदत नसीब फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला आपको भी जल्द इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर आने की सआदत नसीब फरमाए और आप भी वो आंसू जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए निकलने के लिए बेचैन हैं और वो कदम जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चलने के लिए बेचैन हैं, बेकरार हैं, वो फ़िक्रें जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में आने के लिए मुस्तरिब हैं, इनको करार मिले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कुर्ब से। आइए हम दुआ मांगते हैं कि खुदावंद मुताल वो लोग जो पिछले सालों में आए थे उन लोगों को दोबारा आने की तौफीक अता फरमाए। वो आए थे लेकिन कुछ ऐसे थे जो फौत हो गए, दुनिया से चले गए,
मासूमीन अलैहिस्सलाम उन्हें अपना कुर्ब नसीब फरमाए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उन्हें अपनी शिफात नसीब फरमाए। खुदावंद मुताल हम सब को दुनिया और आखिरत में अहले बैत अलैहिस्सलाम का कुर्ब नसीब फरमाए। करबला मौला मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए है। मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यानी इंसानियत से मोहब्बत, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत यानी रिसालत से मोहब्बत, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत यानी इस्लाम से मोहब्बत। हकीकत इस्लाम मोहब्बत नास है। मोहब्बत नास में अशरफुल नास अशरफुल खल्क अहले बैत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खल्क फरमाया, और इस अशरफ खल्क के अंदर अशरफ अम्बिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खल्क फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मवद्दत और उनसे अकीदत का हक़ ये है कि उनकी आल से मोहब्बत की जाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नोहा खान जवार असद रिज़ा साहब नवाब शाह सिंध से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। या अली मदद, मौला अलैहिस्सलाम मदद। करबला मौला बैनुल हरमैन बारगाह अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम में हाजिर हैं। अपना नजरान अक़ीदत बारगाह मासूमीन अलैहिस्सलाम में इनायत फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। सर मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ इमाम हुसैन फॉर टीवी का और सैयद जावेद हसन का, जिन्होंने हमें इस बारगाह में पढ़ने का मौका दिया। मैं पहले सलाम पेश करना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम या हुसैन अबा अब्दुल्ला, अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलाम वालेकुम या अस्हाबिल हुसैन। उसके बाद में नजराना अकीदत पेश करना चाहूँगा जो कि सरा की ज़बान में लिखा हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिक पासो हरम है गाज़ीदा, हिक पासो हरम हुसैन, अरमान हुसैन तेरा रोज़ा खुदा बैनुल हरमैन। आखिन हालाग जो भेड़ भिरा रले उचार के वसदे पैन, फरमान सैन तेरा रोज़ा होवे बैनुल हरमैन। ज़वारा को तनवीर देवा तमदारा को, जित तोर लगई उठना वेंदी ओ तेरी ज़ात वाली नालैन, अरमान सैन तेरा रोज़ा हुए बैनुल हरमैन। सबसे दर्द भरा फिक्रा जो है ओ तेरी कब्र दे विच हो करबल होंदी, तेरी हिक जाते मकतल होंदी, 1600 मील च जा जाते ओ तेरा मकतला उम्मत बने, अरमान सैन तेरा रोज़ा खुदा बैनुल हरमैन। अकबर दे शहर चुहावे तो झोली पुत्र कुरोवे हा, ओ तेरे वास्ते अज ताई कबर दे विच ओ तेरा यूसुफ बेचैन, अरमान सैन तेरा रोज़ा खुदा बैनुल हरमैन। वतना तू दूर दफन थईए, सजड़ा तू दूर दफन थईए, वतना तू दूर दफन थईए,
सजड़ा तू दूर दफन थइए तेरी कब्र ते पहरे देवा हथ कलम तोड़े थी गए अरमान सैन तेरा रोजा होदा वैनुल हरमैन ओते कुवीर किते पर जाऊं हाँ ओते दी कब्र ते बीबी आऊं हाँ कुर्बान मुकानी अकबर दे सिख दे वतना ते गए अरमान सैन तेरा रोजा होदा वैनुल हरमैन। मैं 2 मिनट ज्यादा लूंगा इसके मेरे अपने नाम में ही, तो मेरा इस ही कलाम का लिखा हुआ जवाब 1-2 मिसरा में पढ़ूंगा जो कि बीबी ने जवाब दिया। एक पासों कबर मासूमा दी एक पासों शहर हुसैन ओ किवें ठीक छोड़ के दफनों दी मैं वजबैन हरमैन ही वास्ते टिक पया शाम दे विच है दुश्मन कुल अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ इमाम हुसैन टीवी 4 वालों का और सैयद जावेद हसन रिजी का, जिन्होंने मुझे मौका दिया। मुझे बहुत ही इंतज़ार था इसी प्रोग्राम का, इसी दिन का कि जब मैं मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में अपना नजरान अकीदत पेश करूँगा और सलाम पेश कर सकूँगा। बहुत ही शुक्रिया, बहुत ही शुक्रिया। मौला आपको सलामत रखे, सारे सुनने वालों को मौला सलामत रखे। और जिसकी दुआ अज़ादारों ने मुझे कही है, उस अज़ादार की दुआ अपनी बारगाह में मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। मैं एक ख़ास दुआ मांगना चाहूँगा जो कि मेरे उस्ताद मोहतरम जवार नूर अली खोसे के बाप अभी जिंदान में है, उनको रिहाई हो जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। बहुत ही शुक्रिया। बिहक़ इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम आपके उस्ताद को ज़िंदान से रिहाई नसीब हो। बहुत प्यारा कलाम, बहुत प्यारा बयान, बहुत बड़ा प्यारा अंदाज़। मौला आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाएँ, सुनने वालों को भी मौला तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाएँ। ये थे हमारे साथ नोहा खान, जवार असद रज़ा साहब, नवाब शाह सिंध से। मौला इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाएँ, जल्द करबलाए मौलाना नसीब हो। अपना नजरान अक़ीदत बारगाह अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की बारगाह में आकर अदा करें, ताकि अहले बैत अलैहिस्सलाम इनको मज़ीद रहमत बरकत इनायत फ़रमाएँ। अहले बैत अलैहिस्सलाम का कुर्ब जिस तरीके से हमारे लिए ठंडक का सबब है, इसीलिए इसी तरीके से अहले बैत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र हमारे लिए नजात का सबब भी है। ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम करके हम लोग जितना फ़रहत महसूस करते हैं, शायद हम दुनिया की किसी चीज़ से इतनी फ़रहत महसूस नहीं कर सकते। शायद का क्या बल्कि यकीनन हमारी राहत फ़िक्री और कल्बी और रूही अहले बैत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र और कुर्ब व फ़िक्र है। इसीलिए हम लोग सारा साल गो के हम सारा साल जिक्र करते हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम का। हम अल्हम्दुलिल्लाह गाफिल नहीं हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम से। खुदावंद मुताल हमें हुज्जत खुदा से भी गाफिल होने से महफूज फरमाए। इसी तरीके से हम जिक्र करते रहते हैं, लेकिन मुहर्रम अपनी बहार आप ही रखता है। मुहर्रम की बहार बैनुल हरमैन करबलाए मौला ज़ायरीन की आमद है। माशाअल्लाह से यहाँ पर ज़ायरीन का एक जमे गफ़ीर है, जिसके अंदर ज़ायरीन हुसैन हुसैन कर रहे हैं। ऐसा लगता है सारी दुनिया सिमट के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर की तरफ आ रही है। और ऐसा लगता है जिस तरीके से महवर अहले बैत अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, इसी तरीके से सारी दुनिया तवाफ़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में मशगूल हो गई है। लगता है काबा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ ज़ायरीन को भेज रहा है। लगता है अल्लाह तबारक व तआला फरिश्ते सारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ भेज रहा है। ऐसा लगता है कि सारी दुनिया के जिस्म नहीं बल्कि दिल और रूहें भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ भाग भाग के, दौड़ दौड़ के, तेज़ रफ्तार के साथ आ रही हैं। खुदावंद मुताल
آپ کو بھی یہ رفتار، یہ کوشش، یہ سعی کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ دعا گو ہوں جلد یہ پریشانیاں دور ہوں، جلد یہ لاک ڈاؤنز ختم ہوں، جلد یہ ممنوع اس سفر والی باتیں ختم ہوں، اور آپ آئیں امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر اپنا نذران عقیدت پیش کریں۔ نذران عقیدت طریقے مختلف رکھتا ہے، خطیب خطابت میں، ذاکر ذکر کے اندر، نوحہ خان نوحہ خانی میں، منقبت خان منقبت خانی میں، نعت خان نعت خانی میں، مدحت خان مدحت خانی میں، ایک زائر نذران عقیدت اشک چشم سے پیش کرتا ہے یہاں پہ آ کے۔ اور یہ اشک چشم شاید ہر کسی کے پاس ہیں، لیکن اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ، اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ نسبت دینے کے لیے یہ اشک چشم اہل علم، اہل معرفت، اہل انسانیت کے پاس ہیں۔ جو شخص اہل بیت علیہم السلام کے لیے اشک چشم بہانا جانتا ہے، یقیناً وہ اہل بیت علیہم السلام سے محبت کرتا ہے، اور محبان اہل بیت علیہم السلام ہمارے لیے محترم ہے، چاہے جس بھی مذہب، جس بھی قوم، جس بھی قبیلے سے تعلق رکھتے ہوں۔ اور یہ اہل بیت علیہم السلام سے تعلق اور نسبت ہمارے لیے ایک بہت بڑا عظیم سرمایہ ہے، جس کے لیے ہمیں اپنے لیے طہارت نسبی تلاش کرنا ہے۔ طہارت نسبی کہاں سے آتی ہے؟ طہارت نسبی آتی ہے رزق حلال سے، صدق مقال سے۔ طہارت نسبی آتی ہے حلال خون سے۔ اس لیے ہمیں اہل بیت علیہم السلام نے ہر حرام کام سے منع فرمایا ہے۔ ہم ہر حرام کام سے دور رہتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں حق طلب ہے، بننا ہے، حق طلب ہونا ہے، حق کی طرف جانا ہے، کیونکہ ہم سب نے لوٹ کے جانا ہے، اور لوٹ کے جانے کے لیے تیاری اچھی کرنی چاہیے۔ اسی لیے ہم نے وہ راستہ چنا ہے جو حق کا راستہ ہے، ہم نے طریق نجات چنا ہے، ہم نے راستہ نجات چنا ہے، راستہ بقا چنا ہے، ہم نے راستہ حیات چنا ہے، ہم نے راستہ حیات چنا ہے ہم نے، اور یہ راستہ ہمیں امام حسین علیہ السلام کے علاوہ کہیں نہیں ملتا۔ اہل بیت علیہ السلام کے علاوہ یہ راستہ ہمیں کہیں نہیں ملتا۔ یہ طریق نور ہے، یہ روشنیوں کا راستہ ہے، یہ طریق بقا ہے، یہ بقا دینے والا راستہ ہے۔ یہ ہمیں ایسی انشورنس دیتا ہے، ایسا بیمہ دیتا ہے، جس کے بعد ہمیں خوف و خطر دنیا کا ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت پہ عمل کر کے، اہل بیت علیہ السلام کی بات مان کے ہم لوگ نجات پا جاتے ہیں، اور یہی راستہ اہل بیت علیہ السلام کا ہے۔ اور اس راستے پہ چلنے کے لیے ہمیں دن رات کوشش کرنی چاہیے، اور کرتے ہیں۔ اور یہ تجدید عہد ہم محرم کے شروع سے ہی شروع کر دیتے ہیں۔ 2 محرم ہے ہمارے ہاں، آپ جانتے ہیں 2 محرم ہے، اکثر علاقوں میں 2 محرم ہی ہے۔ اور آج کا دن جس طریقے سے آپ جانتے ہیں 22 اگست کا دن ہے، ہفتے کا دن ہے، 8 دن رہتے ہیں امام حسین علیہ السلام کی شہادت میں۔ 8واں دن ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ خان منقبت خان سید کامران حیدر رضوی صاحب، جامی ٹورنٹو کینیڈا سے۔ السلام علیکم۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ منقبت خان سید کامران حیدر رضوی صاحب، جامی ٹورنٹو کینیڈا سے۔ السلام علیکم۔ میری آواز سن رہے ہیں؟ شاید میری آواز نہیں سنی جا رہی، اس وجہ سے ہم اپنا ذکر جاری رکھتے ہیں۔ ہمارا کیا ذکر ہے؟ ہم نے ختم ہو جانا ہے، ہر چیز تمام شدنی ہے، ہر چیز نے ختم ہو جانا ہے، ہر چیز کو انتہا ہے، بقا ہے تو وجہ اللہ کو بقا ہے، وجہ اللہ۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ جی جی، اب آپ کی آواز آ رہی ہے۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ جی جی وعلیکم السلام یا علی مدد۔ بہت بہت شکریہ قبلہ، آپ نے مجھ کو اپنے پروگرام میں لیا۔ میں تہہ دل سے مشکور ہوں آپ کی ٹیم کی طرف، آپ کی ٹیم کا، کہ آپ نے اتنا بہترین پروگرام جو ہے وہ اس وقت ایام اعزاں میں جو ہے منعقد کیا ہے، اور اس وقت جو سچویشن ہے اس کے اس بار سے یہ وقت کی ضرورت ہے۔ مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ چاہوں گا بین الحرمین بارگاہ اقدس سے امام حسین علیہ السلام و مولا عباس علیہ السلام میں اپنا نذران عقیدت پیش کیجئے، بسم اللہ کیجئے گا۔ جی
میں سلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں. عنایت. حسین لاش پہ ماں بال کھول آئی ہے. حسین لاش پہ ماں بال کھول آئی ہے. پکارتی ہے کہ یا رب تیری دہائی ہے. یہ تیز دھوپ یہ جلتی زمین کرب و بلا. یہ تیز دھوپ یہ جلتی زمین کرب و بلا. اٹھو اے لال میرے کیسی نیند آئی ہے. کہاں پہ سوتا ہے شان کٹائے شیر میرا. کہاں پہ سوتا ہے شان کٹائے شیر میرا. وغا میں اس نے شجاعت بڑی دکھائی ہے. اور کہاں ہے اکبر مہرو بتاؤ اے بیٹا. کہاں ہے اکبر مہرو بتاؤ اے بیٹا. سنا ہے اس نے بھی برچھی جگر پکھائی ہے. یہ کس نے تیر سے معصوم کا گلا چھیدا. یہ کس نے تیر سے معصوم کا گلا چھیدا. بتاؤ تربت اصغر کہاں بنائی ہے. ہوا جو رن میں ہے پامال قاسم نوشا. ہوا جو رن میں ہے پامال قاسم نوشا. بتاؤ لاش وہ کس طرح سے اٹھائی ہے. غریب زہرا کو پرسادوس کے پیاروں کا. غریب زہرا کو پکڑتا دوست کے پیاروں کا. کہ ساق باج وہ مجلس میں تیری آئی ہے. حسین لاش پہ ماں بال کھولے آئی ہے. صلوات علی محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. کچھ اور عنایت کرنا چاہیں تو آپ صاحب اختیار ہیں. جی میں چند اشعار پیش کر دیتا ہوں. مصائب کے ہی ہیں اور یہ دن بھی مصائب کے ہی ہیں ہمارے, اور جتنا رو سکتے ہیں گریہ کر سکتے ہیں ہم اس پہ گریہ کریں. میں جناب
ناصر جہاں مرحوم کا پڑھا ہوا ایک سلام پیش کر دیتا ہوں. عنایت ہو. گھبرائے گی زینب، گھبرائے گی زینب، بھیا تمہیں گھر جا کہ کہاں پائے گی زینب، گھبرائے گی زینب، کیسا یہ بھرا گھر ہوا برباد الہی، کیا آئی تباہی، اب اس کو نہ آباد کبھی پائے گی زینب، گھبرائے گی زینب، پھٹ جائے گا بس دیکھتے ہی گھر کو کلیجہ یاد آؤگے بھیا، دل ڈھونڈے گا تم کو تو کہاں پائے گی زینب، گھبرائے گی زینب، بے پردہ ہوئی قید بھی خواہر نے اٹھائی، اور موت نہ آئی، کیا جانیے کیا کیا بھی دکھ پائے گی زینب، گھبرائے گی زینب، پوچھیں گے جو سب لوگ کہ بازو ہوا کیا، یہ نیل ہے کیسا، کس کس کو نشان رسی کے دکھلائے گی زینب، گھبرائے گی زینب، گھر جا کے کسے قاسم ہے نا عباس، اکبر سے بھی ہے یاس، اپنے علی اصغر کو کہاں پا
گھبرائے گی زینب، گھبرائے گی زینب۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں۔ بہت پیارا کلام، بہت پیارا انداز، بہت پیارا بیان۔ مولا سدا سلامت رکھیں آپ کو، دنیا و آخرت میں اہل بیت علیہم السلام کا ذکر کرنے والوں میں شمار ہوں۔ مولا آپ کو جلد کربلا مولا آنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوح منقبت خان سید کامران حیدر رضوی صاحب، جامی ٹورنٹو کینیڈا سے۔ یقیناً اچھا کام ہمیشہ اچھا ہی رہتا ہے، اور نیک کام کرنے والے ہمیشہ نیکی کی سبب سے باقی رہتے ہیں۔ جس نے اچھا کام کیا، اچھا رہا، اچھی بقا نصیب ہوئی۔ آج امام حسین علیہ السلام کربلائے معلیٰ میں وارد ہوئے ہیں۔ جب میں آ رہا تھا راستے میں نے دیکھا، عراقیوں کی عادت ہے یہ تمثیل کرتے ہیں، شبیہیں بناتے ہیں۔ جس طرح ہمارے ہاں شبیہیں بنانے کا طریقہ کار مختلف ہے۔ ہمارے ہاں روزوں کی گنبد کی شبیہ بنائی جاتی ہے، تعزیہ کہا جاتا ہے، علم نکالا جاتا ہے، جھولا نکالا جاتا ہے، تابوت نکالا جاتا ہے۔ عراقی لوگ بالکل من و عن جس طریقے سے واقعہ پیش آیا ہے اس طریقے سے شبیہات بناتے ہیں۔ میں آ رہا تھا، دیکھا ایک قافلہ پہلے آیا۔ 3 تاریخ کو عمر سعد ملعون اپنے افواج کے ساتھ کربلا میں آیا تھا۔ 2 تاریخ کو امام حسین علیہ السلام کربلائے معلیٰ میں آئے ہیں۔ شبیہات کیسی تھیں؟ قافلہ آ رہا ہے، کچھ محمل ہیں، کچھ گھوڑے ہیں، کچھ دف بجاتے ہوئے لوگ آ رہے ہیں، کچھ کے ہاتھ میں علم ہیں۔ میرے اندر تاب ضبط نہ رہی، جب دیکھا مردوں کے اونٹ تو دیکھ لیے، لیکن جب دیکھا نا محمل آ رہے ہیں، ان کے اوپر چادریں آویزان ہیں، یہ دیکھ کے کچھ کیفیت متغیر سی ہونے لگی۔ دل نہیں کرتا تھا ان محملوں کی طرف نگاہ کی جائے۔ یہ وہ محمل ہیں جن کے اوپر فرشتے سلام بھیجتے ہیں، انبیاء درود پڑھتے ہیں۔ کیوں؟ یہ نبوت کے خاندان کے محمل ہیں۔ آج کا میں ایک سادہ سا انسان ان محملوں کی طرف نگاہ نہیں کر سکتا۔ لعنت ہو دشمنوں کے اوپر جنہوں نے ان محملوں کو صرف دیکھ کر دشمنی ہی نہیں کی، ان صاحبان محمل کو آج جو محملوں پر سوار ہیں، بے پالان کے اونٹوں کے اوپر سوار کیا، نگری نگری، کوچا کوچا، بازار بازار، شہر شہر، اس طریقے سے دیار دیار پھرایا ہے کہ بیبیاں ہر موڑ کے اوپر چادریں مانگتی رہیں۔ 2 محرم کربلائے معلیٰ میں جب وارد ہوئے ہیں تو پہلے کسی کو نہیں پتا، گو کہ معصوم علیہ السلام علم امامت رکھتے ہیں، جانتے ہیں، وارد ہوئے ہیں۔ یہاں پہ آ کے انسان نہیں پہچانے، حیوان نے پہچان لیا۔ مولا کے گھوڑے نے چلنے سے انکار کر دیا ہے۔ انکار کیسے کیا؟ قدم نہیں بڑھاتا۔ معصوم علیہ السلام نے کہا، بڑھنے کے لیے کہا، گو کہ ہر کسی کے اوپر معصوم علیہ السلام کی اطاعت واجب ہے۔ گھوڑے کو شاید امر ربی تھا کہ یہیں پر حسین کو رہنے کے لیے رکھنا ہے۔ یہ دوسری سواری ہے جس نے خاص مقام پہ قیام کیا ہے، وقوف کیا ہے۔ تاریخ میں ملتا ہے ایک نبی کریم کی سواری تھی جس نے مدینے میں جا کے قیام کیا تھا۔ یہ امام حسین علیہ السلام کی سواری ہے جس نے آ کے کربلا کے اندر قیام کیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے 1 گھوڑا بدلا، 2 گھوڑے بدلے، 3 گھوڑے بدلے، 4 گھوڑے بدلے، 7 تک تاریخ کہتی ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے گھوڑے بدلے۔ مولا نے مٹی کو اٹھا کر سونگھا۔ جب مولا نے مٹی کو اٹھا کر سونگھا ہے تو مولا کی ایک آواز بلند ہوئی ہے، کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بلایا گیا ایک بوڑھے شخص کو، کہا بتاؤ یہاں کا نام کیا ہے؟ کہنے لگا
यहाँ को गाजरिया कहते हैं। मौला ने कहा कोई और भी नाम है यहाँ का? कहने लगा मौला यहाँ को नैनवा कहते हैं। मौला ने फरमाया कोई और भी नाम है क्या? कहने लगा हाँ, यहाँ को कर्ब बला भी कहते हैं। मौला ने कहा हादा अर्ज़ कर्बिन व बला, ये कर्ब बला की सरजमीन है। हिना महत्तो रिजालना, यहाँ पे हमारे ठहरने की जगह है, यहाँ पे हमारे जवानों के मरने की जगह है, यहाँ पर मेरे शिशमाहे के प्यासा इस दुनिया से जाने की जगह है। ये बातें सुन के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब ये बातें कही खैमों में, अभी खैमे तो नहीं लगे, महमलों में आवाज गई है। बीबी ने कहा भैया यहाँ पे क्यों कयाम करते हो, यहाँ पे मेरा दिल घबराता है। मौला कहते हैं बहना ये वही मकाम है जहाँ का मैंने अपने नाना से वादा किया था और अल्लाह के हुजूर मैंने यहीं पर शहीद होने के लिए दस्तखत किए थे। बुलाया गया बनी असद के लोगों को। बनी असद के लोगों ने एक कीमत खास बयान की 20,000 तक लिखी है। मासूम अलैहिस्सलाम ने चंद बराबर कीमत अदा की और कहा मैं ये जमीन तुम्हें हिबा करता हूँ। कहने लगे मौला जमीन खरीद ली है तो दोबारा हिबा क्यों करते हैं? कहा 3 तुमसे फरमाइशें हैं। कहा मौला मौला है आप, अम्र कीजिए। कहा 3 फरमाइशें हैं। एक, हमारे जनाजों को दफन कर देना। ये सुन के बनी असद के लोग रोने लगे, कहने लगे कि मौला जनाजों को दफन किया जाता है, हम क्यों कर दफन नहीं करेंगे? मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दूसरी ख्वाहिश है कि मेरे ज़ाहिरीन को यहाँ पे सकूनत देना। तीसरी मेरी ख्वाहिश है मेरे ज़ाहिरीन को 3 दिन तक खाना भी देना। मेरे मौला प्यासे चले गए लेकिन अपने चाहने वालों का ख्याल है। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयकल फरज।